बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ग़ज़वा उहुद के चंद दिन बाद का जिक्र है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज़ अपने एक मदनी सहाबी से फरमाया कि आज मैं तुम्हारे घर आऊँगा। ये साहिब रसूल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुनकर इस कदर खुश हुए कि कदम ज़मीन पर न टिकते थे। दौड़ते दौड़ते घर गए और निहायत एहतमाम से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का सामान किया। फिर अपनी अहलिया से कहा, देखो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे गरीब खाना पर तशरीफ़ ला रहे हैं। तुम अपने काम से काम रखना और बातचीत करके हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ न देना। थोड़ी देर बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नुज़ूल इजलाल फरमाया तो साहिब खाना और उनकी अहलिया खुर्शीद रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर में जलवा बार देखकर फ़र्त मसरत से बेखुद हो गए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दीदा व दिल फर्श राह कर दिए। बिस्तर पहले ही बिछा रखा था और उस पर तकिया भी लगा दिया था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि या रसूल अल्लाह कुछ देर आराम फरमाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसरूफ़ ख्वाब इस्तराहत हुए तो उन साहब ने अपने ग़ुलाम से फरमाया कि जल्दी से बकरी के इस बच्चे को ज़बह करके पका लो। ऐसा ना हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जागते ही मुँह हाथ धोकर रवाना हो जाएं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार होकर मुँह हाथ धोने से फारिग हुए तो उन साहब ने फ़ौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दस्तरखान बिछा दिया और वालिहाना ज़ौक़ व शौक़ के साथ अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में गोश्त, खुरमा और पानी पेश किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मसरूर हुए और साहिब खाना से मुखातिब होकर फरमाया, शायद तुमको इल्म है कि मैं गोश्त रग़बत से खाता हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया, हाँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साहिब खाना के अहले कबीला को मालूम हुआ कि उनके महल्ले के एक घर को सरवर कायनात फ़ख्र मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने क़ुदूम मैमनत लुज़ूम से मुशर्रफ़ फरमाया है तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए उमड़ पड़े। लेकिन इस ख्याल से कि करीब जाने से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नागवारी महसूस न फरमाएं, दूर ही दूर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से मुशर्रफ़ होकर वापस चले जाते थे। खाने से फारिग होने के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलने लगे तो साहिब खाना के अहलिया ने अंदर से पुकार कर कहा, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, मेरे शौहर और मुझ पर दुरूद पढ़िए। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिला तामुल साहिब खाना और उनके अहलिया पर दुरूद पढ़ा। अल्लाह तुम पर और तुम्हारे शौहर पर रहमत नाजिल फरमाए और फिर खुश खुश तशरीफ़ ले गए। मदीना मुनव्वरा के ये खुशबख्त साहिब रसूल जिन पर ख़ुद इमामुल अंबिया साक़ी कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुरूद भेजा, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे और इस आदत में शरीक उनकी अहलिया हज़रत सुहैला बिनते मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थीं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शुमार निहायत अज़ीमुल मर्तबत सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम में होता है। उनका ताल्लुक़ खज़रज की शाख बनु सलमा से था। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दादा अमर बिन हराम और वालिद अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने कबीला के रूसा में से थे। एक चश्मा ऐनुल अर्ज़क और कई किले उनके तसर्रुफ़ में थे। ताहम हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद अक्सर मक़रूज़ रहते थे क्योंकि वो बड़े कसीरुल अयाल और फयाज़ थे। अक्सर अरबाब सियर का बयान है कि हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैत उक़बा कबीरा के मौके पर अपने वालिद के साथ शर्फ़ इस्लाम से बहरावर हुए। उस वक्त उनकी उम्र 19 बरस की थी।
रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी में हक़ और बातिल के दरमियान मैदान बदर में पहला मारका पेश आया तो हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भी मैदान जंग का अज़म किया, लेकिन वालिद हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उन्हें ये कहकर रोक दिया कि तुम घर पर रहकर अपने खुर्दसाल बहनों की खबरगिरी करो। चूँकि 9 या 10 बहनों के इकलौते भाई थे, इसलिए वालिद के हुक्म की तामील की। खुद हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरकाबी का शरफ़ हासिल किया और मैदान बदर में दाद शुजाअत दी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तारीख़ में लिखा है कि हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अगरचे ख़ास लड़ाई में शिरकत नहीं की, लेकिन वो बदर पहुँच गए थे और मुसलमानों को पानी पिलाते थे। अगले साल कुरैश ने बदर की हज़ीमत का बदला लेने के लिए बड़े ज़ोर शोर से मदीना मुनव्वरा पर चढ़ाई की और उहुद का मारका पेश आया। सही बुखारी में है कि ग़ज़वा से एक शब पहले हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बुलाया और कहा, बेटे, मेरा दिल कह रहा है कि इस लड़ाई में मुझे सबसे पहले शहादत नसीब होगी। मुझे अपनी जान, माल और औलाद हर शय से बढ़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तुम सबसे बढ़कर महबूब हो। तुमको वसीयत करता हूँ कि घर पर रहकर अपनी बहनों की अच्छी तरह खबरगिरी करना और मुझ पर जो कर्ज है उसको अदा कर देना। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो लड़ाई में शामिल होने के लिए बेताब थे, लेकिन वालिद के हुक्म से मजबूर हो गए, क्योंकि बहनों में से 6 बहुत छोटी थीं और अगर वो भी लड़ाई में शामिल हो जाते तो घर बिल्कुल खाली हो जाता। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मैदान उहद में मर्दाना वार लड़ते हुए शहादत पाई और यूं उनकी दिली तमन्ना पूरी हो गई। शकीउल कल्ब मुशरिकीन ने उनकी लाश मुबारक का मुसला कर डाला, कान, नाक और होंठ काट डाले। लड़ाई ख़त्म हुई तो मुसलमानों ने नाश मुबारक पर कपड़ा डाल दिया। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को वालिद की शहादत की खबर मिली तो वो मैदान उहद में पहुँच गए। वालिद की नाश मुबारक के मुंह से कपड़ा हटाया तो उसकी हालत देखकर बेख्तियार रोने लगे। इतने में उनकी फूफी हज़रत हिंद बिनते अमर बिन हराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी आ पहुँची। भाई की नाश को इस हालत में देखकर उनके मुंह से भी बेख्तियार चीख निकल गई। उस मौके पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मुखातिब होकर फरमाया, तुम रो या ना रो, फरिश्ते अपने परों से अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर साया किए हुए हैं। मुस्नद अहमद बिन हम्बल में आए कि हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बहनों ने मदीना से एक ऊँट भेजा कि वालिद की नाश को इस पर लाद कर मदीना लाएं और बनु सलमा के ख़ानदानी कब्रिस्तान में दफन करें। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ऐसा ही करना चाहा, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त ना दी और हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उनके बहनोई हज़रत अमर बिन जमूह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ उहद के गंज शहीदा में एक ही कब्र में दफन किया। जामे तिरमिज़ी में है कि ग़ज़वा उहद के बाद हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सख्त गमज़दा और दिलगीर थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस हालत में देख कर पूछा, जाबिर, तुम इतने गमगीन क्यों हो? अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, बाप शहीद हो गए और बहुत सा कर्ज और बच्चे छोड़ गए, उन्हीं के फ़िक्र में मुब्तला हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने तेरे बाप की शहादत के बाद उनसे बिला वास्ता और बेहिजाब गुफ्तगू फरमाई। हालांकि अल्लाह ताला किसी से बेपर्दा कलाम नहीं करता। उसने तेरे बाप को अपने सामने बुलाकर फरमाया, ऐ मेरे बंदे, जो तमन्ना हो बयान कर। उन्होंने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह, मुझे फिर दुनिया में भेज दे ताकि मैं फिर तेरे दुश्मनों से लड़ूं और शहादत पाऊं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये मेरा कतई फ़ैसला है कि जो दुनिया से आएगा वो वापस नहीं भेजा जाएगा। अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ किया कि इलाही,
میرے حال کی خبر میرے پسماندوں کو پہنچا دے۔ اس پر یہ ارشاد خداوندی نازل ہوا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہوئے ان کو مردہ نہ سمجھ بلکہ وہ زندہ ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد سن کر حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کو یوں محسوس ہوا کہ ان کے زخم پر تسکین بخش مرہم کا پھاہا رکھ دیا گیا ہے۔ اس واقعہ کے چند دن بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح کے وقت حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک باغ میں تشریف لے گئے اور ان کے 2 باغوں سے جو کھجور حاصل ہوئی تھی اس کے ڈھیر پر بیٹھ گئے۔ اس سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے یہودی قرض خواہوں کو کچھ رعایت کرنے یا قرض 2 قسطوں میں وصول کرنے کی ترغیب دے چکے تھے، لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا تھا۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ تم کھجوریں تقسیم کرنی شروع کرو۔ انہوں نے کھجوریں بانٹنی شروع کی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا میں مشغول ہو گئے۔ اللہ کی قدرت، کھجوروں میں اتنی برکت ہوئی کہ تمام قرض ادا ہونے کے بعد بھی کثیر مقدار میں بچ گئیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو کر بہت خوش ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک مخلص جانثار کو ہر وقت کی فکر سے نجات دی۔ صحیح بخاری اور مسند احمد بن حنبل میں اس واقعہ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات میں شمار کیا گیا ہے۔ کھجوروں کی تقسیم کے بعد حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے مکان پر لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے گوشت، خرما اور پانی پیش کیا۔ اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی اہلیہ پر درود پڑھا۔ اس واقعہ کا ذکر اوپر آ چکا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بدر اور احد کے غزووں میں والد محترم کی ممانعت کی بنا پر شریک نہ ہو سکے تھے۔ ان کے بعد انہوں نے عہد رسالت کے تمام غزوات میں والہانہ جوش و خروش کے ساتھ شرکت کی۔ 11 ہجری میں آفتاب رسالت اللہ تعالیٰ کی شفق رحمت میں غروب ہوا تو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرط غم سے نڈھال ہو گئے اور مسجد نبوی میں بیٹھ کر ہمہ تن درس و تدریس میں مشغول ہو گئے۔ اب ان کے وقت کا بیشتر حصہ لوگوں کو قرآن پڑھانے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات ان تک پہنچانے میں صرف ہوتا تھا۔ دور دور سے لوگ ان کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے اور ان کے دریائے علم سے سیراب ہو کر واپس جاتے تھے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے لسان رسالت سے سن رکھا تھا کہ تعلیم و تعلم کا درجہ جہاد کے برابر ہے، اس لیے ان کو تعلیم و تعلم اور درس و افتاء میں خاص انہماک تھا۔ سالہ سال تک مسلسل اپنے فیضان علم سے مخلوق خدا کو بہرایاب کرتے رہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مخالفانہ طرز عمل اختیار کیا تو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی پرزور حمایت کی۔ ابن اسیر رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر میں شامل ہو کر صفین میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف لڑائی میں بھرپور حصہ لیا۔ اس کے بعد پھر مدینہ منورہ آ کر درس و افتاء میں مشغول ہو گئے۔ یہ 37 ہجری کا واقعہ ہے۔ 3 سال بعد امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے بسر بن ابی ارطاح مدینہ منورہ کا عامل بن کر آیا تو اس نے اعلان کیا کہ بنو سلمہ کو اس وقت تک امان نہیں مل سکتی جب تک حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت نہ کر لیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مشورہ کیا اور بعد دل نخواستہ بسر کے پاس جا کر امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حکومت پر بیعت کر لی۔ یزید کے عہد حکومت محرم 61 ہجری میں کربلا کا واقعہ حائلہ پیش آیا
تو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کو بے حد صدمہ پہنچا جب انہوں نے سنا کہ یزید نے شہیدان کربلا کے پسماندگان کو حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ کی نگرانی میں دمشق سے مدینہ منورہ روانہ کیا ہے، تو پیرانہ سالی کے عالم میں بنو ہاشم کے کچھ لوگوں کے ساتھ کربلا پہنچے تاکہ غمزدہ قافلے کو اپنے ساتھ مدینہ منورہ لائیں۔ خاندان رسالت کا مصیبت زدہ قافلہ جب دمشق سے کربلا پہنچا تو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے آنسوؤں اور آہوں کے ساتھ اس کا استقبال کیا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے بنو ہاشم کے لوگوں اور حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے بنی ہاشم، تمہارا چاند غروب ہو گیا۔ اے میرے نانا کے صحابی، تو نے جس بچے یعنی حضرت امام حسین کو کبھی اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوش مبارک پر سوار کیا تھا، اس کا جسم اطہر گھوڑوں کے سموں سے پامال ہو گیا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ اور اس موقع پر موجود دوسرے سب لوگ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کی باتیں سن کر بے اختیار رونے لگے۔ اس کے بعد وہ اس مصیبت زدہ قافلے کے ساتھ مدینہ منورہ پہنچے۔ 74 ہجری میں حجاج بن یوسف ثقفی مدینہ منورہ کا امیر مقرر ہو کر آیا کہ اس نے ایسے تمام لوگوں سے باز پرس کی جنہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی پرجوش حمایت کی تھی۔ ان میں متعدد جلیل القدر صحابہ رضی اللہ عنہم بھی شامل تھے۔ حجاج نے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان جانثاروں کے احترام کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ان کی گردنوں اور ہاتھوں پر مہریں لگوائیں۔ ابن اسیر رحمۃ اللہ علیہ نے عزب الغابہ میں لکھا ہے کہ حجاج نے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر مہر لگوائی۔ اس وقت وہ عمر کی 94 منزلیں طے کر چکے تھے، آنکھیں جواب دے چکی تھیں، سخت ضعیف اور ناتما ہو چکے تھے، اور عقبہ صحابہ رضی اللہ عنہم میں سے صرف وہی حیات تھے۔ اس واقعہ کے چند دن بعد پیغام اجل آ پہنچا اور عالم اسلام کی اس برگزیدہ ہستی نے اس پر لبیک کہا۔ ایک روایت کے مطابق حجاج نے نماز جنازہ پڑھائی اور ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے امام رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور بقیع میں سپرد خاک کیا۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر ہزارہ رحمتیں نازل ہوں، آمین یا رب العالمین۔